अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तफ़सीरुल कुरान के सिलसिले की अगली वीडियो के साथ मैं प्रोफेसर हाफिज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज बिलाखिर वो आयत आ गई कि जिस आयत के अंदर तहवील क़िबला का हुक्म आया, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म मिला नमाज के अंदर। याद रखिएगा, ज़ोहर की नमाज थी या बाज़ रिवायात के मुताबिक असर की नमाज थी। 2 रकअतें हो चुकी थी, 2 रकअतें एक तरफ हुई, 2 रकअतें दूसरी तरफ हुई। तो नमाज के अंदर ये हुक्म आया, तो हम इसका तज़किरा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समा फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा। मैं साथ साथ ठीक करता रहता हूँ, चूँकि थोड़ी सी आयत लंबी है, इससे वक्त बच जाएगा। फरमाया कि क़द नरा तक़ल्लुब वजहिक फ़िस्समा, कि ए पैगम्बर, हम आपका आसमान की तरफ बार बार रूए अक़दस उठाना, चेहरा मुबारक उठाना देख रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये इल्म हो चुका था कि मेरा किबला जो है तब्दील होने वाला है, तो इश्तिहाक बढ़ गया था, शौक़ बढ़ गया था कि कब जो है वो फरिश्ता ये वही लेकर, ये हुक्म लेकर हाज़िर होता है। तो इसलिए फितरी तौर पर, तबई तौर पर उस शौक़ की वजह से आसमान की तरफ जो है वो अपना रूए अक़दस, अपना चेहरा मुबारक बुलंद करते थे। तो पहले वादा आया, फरमाया कि फ़लनुवल्लियन्नका क़िबलतन तर्ज़ाहा, तो बशारत दी कि अनकरीब हम आपका किबला जो है, यानी आप जिस तरफ मुँह करके नमाज पढ़ेंगे वही बना देंगे जो आप चाहते हैं। यानी अनकरीब आपका किबला जो है वो बैतुल मुक़द्दस की बजाय बैतुल्लाह यानी खाना काबा जो मक्का मुकर्रमा में है, ये मुकर्रर कर दिया जाएगा। पहले बशारत आई, उसके बाद फिर फ़ौरन हुक्म आया, फ़वल्लि वजहक शतरल मस्जिदिल हराम। तो ए पैगम्बर, अपना रूए अक़दस, अपना चेहरा मुबारक मस्जिद हराम की तरफ फेर लीजिए। और साथ में एक और हुक्म भी आया, वहैसु मा कुंतुम फ़वल्लु वजूहकुम शतरह। और आप जहाँ कहीं भी हों, दुनिया के अंदर जहाँ कहीं भी हों, अपना चेहरा, अपना रुख जो है वो वजूहकुम शतरह, फ़वल्लु वजूहकुम शतरह, अपना रुख जो है वो मस्जिद हराम की तरफ ही रखें। आगे फरमाया, व इन्नल्लज़ीना ऊतुल किताब, और बेशक जो अहले किताब हैं, लियअलमूना, वो जानते हैं, अन्नहुल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम, कि ये हुक्म जो है, ये जो तहवील क़िबला का हुक्म है, ये जो तब्दीली क़िबला का हुक्म है, ये हक़ है उनके रब की तरफ से। उन्हें कुतुब साबिक़ा से ये मालूम है कि जो आखिरी पैगम्बर होगा वो 2 क़िबलों वाला होगा। उसका कुछ दिन के लिए, कुछ अरसे के लिए क़िबला बैतुल मुक़द्दस होगा, और फिर बाद में मुस्तकिल तौर पर जो है वो बैतुल्लाह क़िबला बना दिया जाएगा। वमल्लाहु बिगाफ़िलिन अम्मा यामलून, और अल्लाह गाफिल नहीं है उन अमाल से जो ये करते हैं। अच्छा, यहाँ 2-3 बड़ी टेक्निकल चीज़ें हैं, वो बहुत ज़रूरी हैं, गौर से सुनिएगा, समझिएगा। कि यहाँ फरमाया कि फ़वल्लि वजहक शतरल मस्जिदिल हराम। अब यहाँ मस्जिद हराम जो है उसका ज़िक्र आया, खाना काबा का लफ्ज़ नहीं आया। जी हाँ, बैतुल्लाह का लफ्ज़ नहीं आया, क्योंकि कुरान करीम के अंदर खाना काबा को बैत का जो है लफ्ज़ भी दिया गया। तो बैतुल्लाह की बजाय मस्जिद हराम का तज़किरा किया। उसकी वजह यह है, याद रखिएगा, कि बैतुल्लाह जो है वो ख़ास उस चकोर को कहते हैं जिसके गिर्द तवाफ़ किया जाता है, और मस्जिद हराम जो है वो सारी जो इमारतें हैं जो उसके गिर्द जो है, जो हज़रात हज करने जाते हैं या हज करके आ गए हैं, उन्होंने देखा होगा कि खाना काबा के गिर्द जो है बहुत वसी व अरीज़ इमारत है, जिसके अंदर जो है बरामदे ही बरामदे हैं, बहुत वसी व अरीज़ इमारत है। तो मस्जिद हराम वो सारी इमारत कहलाती है। तो इससे आसानी पैदा की गई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, और फिर तमाम उम्मत के लिए क़यामत तक, कि बजाय इसके कि उम्मत को ये पाबंद किया जाता कि वो ऐन उस चकोर या उस खाना काबा की तरफ मुँह करें जो दरमियान में है, जिसके गिर्द तवाफ़ किया जाता है, बल्कि हुक्म दे दिया गया कि मस्जिद हराम की तरफ जो है वो मुँह कर लें। अच्छा, फिर सुभान अल्लाह, उससे भी एक बड़ी आसानी पैदा की गई, वो ये कि यहाँ लफ्ज़ शतर आया, शतरल मस्जिदिल हराम। अगर यहाँ इला होता तो फिर भी हमारे लिए जो है एक तरह से हुक्म में सख्ती आ जाती, हम पाबंद हो जाते कि मस्जिद हराम की तरफ रुख करें। जैसे अब हम यहाँ पाकिस्तान में रहते हैं, अब पाकिस्तान से ऐन मस्जिद हराम की तरफ
جو ہے منہ کرنا تو یہ بڑا مشکل ہوتا۔ تو یہاں لفظ شطر آیا، شطر کا مطلب ہوتا ہے سمت، جی ہاں، یعنی اپنا رخ جو ہے وہ مسجد حرام کی سمت کر لیجئے۔ اب ظاہر ہے یہ تو ہم سب کو معلوم ہے کہ مکہ مکرمہ جو ہے وہ مغرب کی طرف ہے، یا مسجد حرام جو ہے وہ مغرب کی طرف ہے، تو اس لیے ہمیں نماز پڑھنے کے لیے صرف اتنی پابندی ہو گئی ہم پاکستانیوں کے لیے۔ تھوڑی دیر کے لیے میں پاکستانیوں کے حوالے سے یہ مسئلہ ڈسکس کروں گا تاکہ ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ ہم اپنا رخ جو ہے وہ مغرب کی طرف کر لیں، چونکہ جب ہم مغرب کی طرف منہ کرتے ہیں تو ہمارا جو ہے یوں سمجھیں کہ مسجد حرام کی طرف رخ ہو جاتا ہے، جی ہاں۔ مزید اس کی تشریح اور توضیح جو اہل علم ہیں ان کے لیے بھی عرض کر دوں کہ یہاں مسجد حرام کا جو رخ ہے اس کو عین متعین کرنے کا علماء نے یہ طریقہ لکھا ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ بلکہ آپ دیکھتے ہیں اس چیز کو کہ سردی اور گرمی کے اندر جو سورج کے غروب ہونے کا مقام ہے مغرب کی طرف وہ بدلتا ہے، جی ہاں، آہستہ آہستہ ہر روز جو ہے وہ بدلتا رہتا ہے، حتیٰ کہ عین سردی کے اندر جو ہے وہ اپنے انتہائی مقام پر چلا جاتا ہے اور عین گرمی کے اندر جو ہے پھر ایک انتہائی مقام پر چلا جاتا ہے۔ تو وہ جو دونوں انتہائی مقام ہیں، جی ہاں، یعنی سردی کے اندر جو آخری مقام سورج کے ڈوبنے کا اور اسی طرح سے گرمی کے اندر آخری مقام، جی ہاں، آپ اس کو یوں بھی کہہ سکتے ہیں کہ آپ یہ دیکھیں کہ 22 جون کو سورج کہاں غروب ہو رہا ہے اور پھر یہ دیکھیں کہ 22 دسمبر کو سورج جو ہے وہ کہاں غروب ہو رہا ہے۔ ان دونوں کے درمیان جو جگہ ہے تو یہ یوں سمجھیں کہ یہ وہ رخ کو متعین کرتی ہے۔ اگر آپ کا رخ جو ہے وہ ان دونوں مقامات کے درمیان ہے تو یہ سمجھا جائے گا کہ آپ جو ہے وہ مسجد حرام کی طرف جو ہے وہ رخ کیے ہوئے ہیں۔ علماء ریاضی جو ہیں انہوں نے یہ نکالا ہے کہ یہ کل 48 ڈگری بنتی ہیں، جی ہاں۔ آپ کو معلوم ہے کہ دائرہ جو ہوتا ہے وہ 360 ڈگریوں پر مشتمل ہوتا ہے، تو سورج کے غروب ہونے کا جو انتہائی مقام ہے مغرب اور گرمیوں، سورج کے غروب ہونے کے جو دو انتہائی مقام ہیں یعنی موسم گرما اور موسم سرما کے حوالے سے ان کے درمیان جو ہے وہ 48 ڈگری کا جو ہے وہ فرق ہے۔ تو کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ آپ ان 48 ڈگری کے درمیان کے اندر اپنا رخ رکھیں، لیکن علماء نے لکھا ہے کہ 24 ڈگری اس طرف یا 24 ڈگری دوسری طرف اگر کسی آدمی کو رخ ہو جائے تو اس کی نماز جو ہے وہ درست ہو جائے گی، یعنی 48 ڈگری کے اندر اندر اگر آپ کا رخ ہے تو آپ کی نماز جو ہے وہ یہی تصور کیا جائے گا کہ آپ کا رخ جو ہے وہ بیت اللہ کی طرف ہے، یعنی مسجد حرام کی طرف ہے۔ آسان لفظوں کے اندر آپ جو ہے جہاں سورج غروب ہوتا ہے، جی ہاں، بالعموم جس جگہ سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے اگر آپ اس طرف منہ کر لیں گے تو یہی تصور کیا جائے گا کہ آپ جو ہے وہ مسجد حرام کی طرف رخ کیے ہوئے ہیں۔ لیکن یاد رکھیے گا کہ یہ چیز یا یہ فارمولہ جو ہے وہ ہم اہل مشرق کے لیے ہے کہ جن کا قبلہ جو ہے وہ مغرب کی طرف ہوتا ہے، اور وہ ممالک جو سعودی عرب سے دوسری طرف ہیں یعنی یورپ کے ممالک جو ہیں ان کو ظاہر ہے نماز پڑھنے کے لیے جو ہے وہ مشرق کی طرف منہ کرنا پڑتا ہے، تو ان کے لیے مسئلہ جو ہے وہ اس سے مختلف ہوگا۔ تو آج کی اس نشست کے اندر کچھ ٹیکنیکل چیزیں بھی ہو گئیں، کچھ مسائل بھی ہو گئے، اور تحویل قبلہ کا حکم جب آیا عین اس کا تذکرہ بھی ہو گیا۔ تو اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔